नाज़रीन, पिछले दिनों एक वाक़या मंज़र आम पर आता है कि एक गाड़ी जो कि मोटरवे पे साइड पे लगी खड़ी है और कोई उसमें से बाहर नहीं निकल रहा, कोई हलचल नहीं हो रही है। मशकूक जानकर जब मोटरवे पुलिस वहाँ पर पहुँचती है, उस गाड़ी को देखती है और शीशे तोड़कर अंदर जाती है, तो वहाँ से चार चार मैयतें उन्हें मिलती हैं और एक बचा हुआ जो गाड़ी चला रहा था वो ड्राइवर, जो कि बुरी हालत में था, बेहोश था, उसे हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दिया जाता है। आज मैं उसी घर में मौजूद हूँ जहाँ पर ये वाक़या जिस फैमिली के साथ सामने आया था। उस गाड़ी के अंदर एक माँ थी, एक बीवी थी, एक बेटी थी, एक छोटा-सा बच्चा भी था। ये सारा मामला कैसे हुआ था? उन्होंने ऐसा क्या खाया था? या गाड़ी में गैस हुई थी? या फिर कोई और मामला है? आइए ज़रा इस घर के अंदर चलते हैं और जानते हैं, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं कि वो लाहौर से इस्लामाबाद कैसे जा रहे थे? क्यों जा रहे थे? और अभी तक ये केस कहाँ तक पहुँचा? आ जाए। हमारे साथ मोहम्मद कासिम साहब मौजूद हैं। उस गाड़ी में इनकी बीवी थी, इनकी बेटी थी, इनका बेटा था, इनकी बहू थी और इनके बेटे का एक छोटा सा बेटा था। घर से कब निकले थे, ये वाक़या कब सामने आया, इन्हें कब पता चला, इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, सबसे पहले तो हमें बहुत अफसोस है कि एक हंसता बसता घर जो है वो उजड़ गया। आप मुझे बताइएगा कि वो घर से कब निकले थे और किस काम के लिए निकले थे? वो 6 साढ़े 6 बजे लाहौर से निकले हैं। तो अब बेटे को कोई इस्लामाबाद अपना कारोबारी सिलसिला था, उसमें जाना था। तो वो फिर अकेला जा रहा था। उसने अपनी वालदा को भी कहा कि मैं आपको आपके भाई की तरफ छोड़ दूंगा, आप आ रहे हैं, मैं अपना काम शाम कर लूँगा। इस चक्कर में वो बाबी, वाइफ मेरी, माँ उसकी, बेटी या बहन, तो बहू और अपना भाभी और भतीजा, ये चार उसके साथ गए हैं। हाँ जी। चारों की डेथ हो गई है वहाँ पे। और कोई किसी ने पूछा तक नहीं। इतनी ज़िल्लत और इतना काम ख़राब है कि कोई महकमा फूड वालों ने इधर आदमी भेजे ये इस इलाके के कि जी डीजी फूड साहब आ रहे हैं। डीजी फूड आए ही नहीं। वो आने के बाद यहाँ आया नहीं, वहाँ बयान दे दिया कि जी वो कोई ऐसी चीज़ नहीं थी। ना कोई अदारा, ना कोई किसी किस्म का। ये नवाज शरीफ का हल्का है, उसका इब्तदाई हल्का है, उसने उन्होंने भी कोई खबर नहीं। कोई पोस्टमार्टम हुआ है तो हमने तो खबरों में यही सुना है कि कुछ खाने की वजह से ये सब हुआ है। वही हुआ है ना कि गोरमे बेकरी से पैटीज और जूसेस लिए थे, वो उन्होंने खाए हैं। और वो खाने के बाद उनकी तबीयत ख़राब हो गई। वो खाने के बाद वहाँ से उन्होंने गाड़ी में पेट्रोल डलवाया, फिर वो इस्लामाबाद की तरफ रवाना हो गए हैं। सालम जाके उसने अपनी वालदा को कहा है कि मैंने यहाँ मैं रुक जाता हूँ, नमाज नमाज पढ़ लेता हूँ, तो आपने भी कुछ और खाना है तो खा लें। उन्होंने कहा जी नहीं चलो। वो जगह निकल गया। मेरा सालम से 3-4 किलोमीटर 5 किलोमीटर आगे गया, तो उसको नहीं पता कि मेरे साथ क्या हुआ, गाड़ी किस तरह साइड लाइन हुई है। ना वो गाड़ी खोल के निकल सका, अंदर ही रहा। 1.5 घंटे के बाद मोटरवे वालों ने शीशा तोड़ के उनको निकाला। आपसे कब रब्ता हुआ? मैं तो इस्लामाबाद से इतला आई है, क्योंकि वो आखिरी टेलीफोन मेरी बहू का जो था ना, वो इस्लामाबाद गया है। तो इस्लामाबाद वालों को उन्होंने, जो मोटरवे पुलिस ने उनको कहा कि जी ये ऐसा वाक़या हो गया। उन्होंने फिर लाहौर मेरे हमजुल्फ को टेलीफोन किया, उसने मुझे किया टेलीफोन कि जी ऐसे वाक़या हो गया। तो ये है, उस वक्त तक उनकी डेथ की इतला नहीं थी, सिर्फ कि उनकी तबीयत ख़राब हो गई है, बेहोश हो गए हुए हैं, ये वो इस तरह की थी। वो यहाँ से फिर मेरा बेटा, मेरा साला, उसका बेटा, मेरे हमजुल्फ का बेटा, ये 4 आदमी यहाँ से गए हैं। इस्लामाबाद से एक मामा उनका वहाँ से आया, उसके साथ 2 उसके भांजे आए हैं। इस तरह वो वहाँ पे पहुँचे हैं। तो आगे सारे फौत हो चुके हुए थे, बॉडियाँ पड़ी थी। उसके बाद इन्होंने उनको कहा था कि इनका पोस्टमार्टम हमने नहीं करवाना, हमें इसी तरह वापस करें, क्योंकि मेरे में नहीं है ये कि औरत की तज़ील कराई जाए।
ہم نے کوئی کارروائی نہیں کرنی, واپس کر دیں. انہوں نے کہا جی نہیں, پوسٹ مارٹم ہونا ہی ہونا. پوسٹ مارٹم ہوا, اس طرح خون نکل رہا تھا ان کا کہ جیسے بکرے کا خون نکلتا. ذبح کیا, زندہ بندے کو ذبح کیا جائے نا تو ایسے خون نکل رہا تھا. یہاں آئی ہیں منہ سے خون, ناک سے خون نلاتے ہوئے نکلا ان کا. چھوٹا سا بچہ تھا 3 سال کا, اس کا پورا چیٹ پاڑ کیا ہوا تھا. اس طرح عورتوں کی بھی تذلیل کی ہے. اگر کوئی کارروائی نہیں کرنی تھی تو یہ اتنا ڈرامہ رچانے کی کیا ضرورت تھی. بیٹی کی کیا عمر تھی؟ بیٹی کی عمر سے 26 سال تھی. اس کی 3 مہینے کے بعد شادی تھی. تو یہ سارا سلسلہ ہے. اور پوسٹ مارٹم کے رپورٹ آئی, اس میں کیا ہے؟ پوسٹ مارٹم رپورٹ میں تو وہ مختلف جگہ سے وہ چیزیں لیتے ہیں, سیمپل ہی لیتے ہیں نا. پوسٹ مارٹم کا مطلب تو یہ ہوتا ہے وہ رپورٹ ہے, یہ نہیں دیتے کہ ان کی ڈیتھ کیسے واقع ہوئی, کس چیز سے ہوئی, کیا کھایا, کیا پیا. وہ تو صرف یہ ہوتا ہے کہ جی فلاں فلاں حصے سے کوئی چیز لے لو. وہ سیمپل لے کے انہوں نے فرانسک لیبارٹری والوں کو بھیج دی ہیں. فرانسک لیبارٹری نے ابھی تک رپورٹ تیار نہیں کی. بیکری کے خلاف ابھی تک کوئی کارروائی نہیں ہوئی؟ نہیں, میرا خیال ہمیں تو کوئی نظر نہیں آیا, کوئی نہیں ہوئی میرا خیال. اور بیٹا آپ کا جو ہے وہ اس وقت کس سچویشن؟ وہ اس کی طبیعت تو اتنی اچھی نہیں ہے, بس ڈرا سہما سا اسی دیکھ رہے ہیں. لوکاں دے ساڈی دنیا لٹی جانی سی, وہ لٹی گئی ہے. ساڈے تے ایک قیامت برپا ہونی سی, ہو گئی ہے. ہن ਉਹਦਾ حل جڑا سان تے کوئی نظر نہیں آ رہا, بس اللہ تے چھوڑ دیتا. کوئی پیغام دینا چاہیں گے آپ اداروں کو؟ 71 سال عمر ہو گئی ہے میری. 71 سال دی عمر وچ میں دنیا دے سارے محکمے ویکھے نے, ہر چیز دیکھی ہے. مینوں تے کسی جگہ تے کوئی بہتری اور اچھائی نظر نہیں آئی. تو آپ کیا کہتے ہیں کہ بس چھوڑ دیا, انہیں معاف کر دیا ہے؟ نہیں, دیکھو ہم نے اپنے لیے نہیں کر رہے. ہمارے ساتھ تو جو ہو گیا, ہماری دنیا اجڑ گئی ہے. ہمیں تو اب کچھ نہیں چاہیے. ہم تو صرف اس لیے کہتے ہیں کہ چلو آگے کوئی اس کا تدارک کر لیں, کوئی جو آنے والے حادثے ہیں وہ لوگ بچ جائیں. ہمارے ساتھ تو جو ہونا تو ہو گیا, وہ ہمیں گورنمنٹ نے یا کسی نے کیا دینا. میں گزارش کرتا ہوں چیف آف آرمی اسٹاف عاصم منیر صاحب, چیف جسٹس سپریم کورٹ قاضی فائز عیسیٰ صاحب, وزیر اعلیٰ مریم نواز, از اٹ گڈ گورننس؟ ایسے ہی سب مریں گے؟ تو پلیز آنے والے حادثات کو بچانے کے لیے اس پہ سنجیدگی سے عمل کیا جائے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو حوصلہ دے, صبر دے. ناظرین, اس گھر سے جو ہے وہ 4 جنازے اٹھے, ان پہ جو قیامت ٹوٹنی تھی وہ ٹوٹ گئی. مگر اس وقت سوچنے کی بات یہ ہے کہ ابھی تک کوئی کارروائی کیوں نہیں ہوئی, ابھی تک ان لوگوں کو پکڑا کیوں نہیں گیا جنہوں نے خراب چیزیں اپنے پاس رکھی. ابھی تک کچھ سامنے نہیں آ رہا. اوپر سے ان پر الزام لگائے جا رہے ہیں کہ ان کا وہ بیٹا جو بچ گیا ہے شاید وہ ان سب میں ملوث تھا, یا وہ کیسے بچ گیا. ہماری درخواست ہے اعلیٰ حکمران سے کہ ایسی بیکریز پر جو ہے وہ نظر ثانی کی جائے, دیکھا جائے, بند کیا جائے, کارروائی کی جائے تاکہ آنے والے حادثات کو روکا جا سکے. اجازت دیں, والسلام.